सुनो तुम सितारे हो, तुम्हें चमकना है जहां में। इस वीडियो को देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। आज का हमारा मौजू है नतीजा खुद एतमादी का, रिजल्ट कंक्लूजन ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस। कहा जाता है कि माँ की गोद इंसान की पहली दरसगाह होती है। इंसान बचपन में सबसे ज्यादा सीखता है। बचपन में वालिदैन के पढ़ाए हुए सबक सारी जिंदगी ना सिर्फ याद रहते हैं बल्कि हमारी शख्सियत पर भी असर अंदाज होते हैं। अगर जिंदगी के मकासद बचपन में ही तय कर लिए जाएं तो उनके लिए तगो-दो करना आसान होता है। इन्हें हासिल करने की तड़प आप में बचपन ही से परवान चढ़ना शुरू हो जाती है और ये तड़प वक्त के साथ इतनी मजबूत हो जाती है कि आपको जिंदगी के सफर में अपनी तवज्जो मरकूज किए रखने में मददगार साबित होती है। आपको जिंदगी का मकसद पाकर ही चैन मिलता है। आप थकते नहीं हैं, रुकते भी नहीं हैं, लोगों की बेबुनियाद बातों को दिल में जगह नहीं देते, हौसला कमजोर नहीं पड़ने देते। मुझे आज भी याद है कि मैं अपने गांव के एक प्राइमरी स्कूल में पढ़ा करता था। ये उस वक्त की बात है जब स्कूल में बच्चे अपना प्लास्टिक का गट्टू साथ लेकर जाते थे। हम सब बच्चे गट्टू को जमीन पर बिछाकर इस पर बैठकर पढ़ा करते थे और रोजाना इसे धोकर साफ करके स्कूल बैग में रखकर साथ ले जाया करते थे। मैं भी रोज स्कूल से जब घर लौटता तो बैग उतारते ही सबसे पहले अपना गट्टू निकालकर अम्मा को धोने के लिए दे देता। अम्मा हमेशा मेरी इस आदत को देखकर मुझे प्यार देती और मेरे सर पर हाथ फेरते हुए बड़े यकीन से कहा करती थी कि बेटा तुम बड़ा आदमी बनोगे। अम्मा ये बात अक्सर कहा करती थी और मैं इस बात को हमेशा ही ये कहकर मजाक में उड़ा देता कि अम्मा बड़ा आदमी तो सभी बन जाया करते हैं। और ये कहते हुए मैं अम्मा के सामने इशारतन मूंछों को ताव देने वाले अंदाज में हाथ घुमा कर हंस देता। गांव में ये रवाज था कि लोग घर की छतों और खुले सहनों में चारपाइयां बिछाकर सोया करते थे। गर्मी के दिनों में सबको पंखे के सामने की चारपाई मिल जाने पर गोया दुनिया की सबसे बड़ी खुशी मिल जाती थी। मैं भी घर के सहन में बिछी चारपाइयों को देखकर अक्सर इसी जिद में रहता कि मुझे पंखे के सामने वाली चारपाई पर सोना है। रात को अक्सर मैं चारपाई पर लेटे आसमान को देखता रहता। मुझे आसमान पर चमकते हुए सितारे बहुत दिलकश लगते थे। एक रात यूं ही लेटे मैं आसमान पर चमकते सितारे और चांद को देखने में मगन था कि अचानक अम्मा की खांसने की आवाज आई। मैं फौरन से उठकर बैठा, अम्मा की खैरियत दरियाफ्त की और फिर इनसे पूछने लगा कि मैं बड़ा इंसान कब बनूंगा। अम्मा बहुत प्यार और तवज्जो से बात सुन रही थी। इससे पहले कि वो कुछ और कहती मैंने अगला सवाल जो कि मेरे दिल में था वो भी पूछ डाला कि अम्मा आखिर बड़ा इंसान कैसे होता है। अम्मा अपने लहजे में गुड़ सी मिठास लिए बताने लगी कि बेटा बड़ा इंसान सितारे जैसा होता है। चमकता हुआ सितारा वो रोशन होता है अपने लिए और दुनिया के लिए। वो मोहब्बत करने वाला होता है, मेहनत करने वाला होता है और इन सब से दुनिया को रोशन करता है। अम्मा की बातों से ये मुझ पर यकीन झलकता दिखाई दे रहा था। उनके लहजे में अज़म था, ख्वाब था, भरोसा था। वो इसी अज़म से मुझे प्यार करते हुए कहने लगी कि बेटा तुम सितारे हो, तुम्हें चमकना है जहां में। अम्मा की ये बातें मेरे दिलो दिमाग में रच बस गई। अम्मा ने बचपन में ही ऐसा पुख्ता यकीन मुझ में भर दिया कि इस यकीन के सहारे मैं जिंदगी के हर मुश्किल का सामना करने को तैयार था। मुझे यकीन था कि मैं सितारा हूँ, रोशन सितारा, जिसे ना सिर्फ खुद चमकना है बल्कि अपने पीछे बहुत से लोगों को चमकने के लिए रोशनी देनी है। अम्मा की वो बातें जिंदगी के हर मरहले में मेरा ऐसा सहारा थी कि जिसने मुझे हिम्मत नहीं हारने दी। मुझे मुश्किलात के सामने डट कर खड़े होना सिखाया। खुद यकीनी ने मेरे रास्ते की तमाम रुकावटों को हरा कर मुझे कामयाबी अता की। यहाँ एक और बात बताता चलूं कि मैं ना तो बहुत रईस घराने से ताल्लुक रखने वाला बच्चा था और ना ही बहुत ही ज़हीन था। मुझ में वाहिद चीज खुद पर यकीन था जो कि मेरे अम्मा का दिया हुआ था। ये उन दिनों की बात है जब मैं मैट्रिक में था। इम्तिहानात हुए और देखते ही देखते रिजल्ट का दिन भी आ गया। मैं बायो साइंस का तालिब इल्म था। रिजल्ट देखा तो होश उड़ गए क्योंकि मैं बायोलॉजी में फेल हो चुका था। इससे कबल पढ़ाई में बहुत अच्छा ना सही मगर फेल भी कभी नहीं हुआ था। रिजल्ट देखा, खौफ और शर्मिंदगी के मारे मुंह लटकाए घर आ गया। मुझे बेहद शर्मिंदगी थी कि माँ बाप का सामना कैसे करूंगा। घर आते ही अब्बा जान ने अपने पास बुलाया, मेरी तरफ देखते हुए बोले कि हाँ भाई क्या बना रिजल्ट का। मैं जो पहले ही शर्म से पानी पानी हो रहा था डरते डरते
بتانے لگا کہ ابا اردو، انگریزی، ریاضی وغیرہ میں تو اچھے نمبروں سے پاس ہو گیا ہوں، لیکن بایولوجی میں سپلی آ گئی ہے۔ ابا جی نے سوالیہ نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھا کہ آخر کیا وجہ تھی، بایولوجی میں فیل ہو گئے؟ میں ابا کو فوراً کسی مجرم کی طرح اپنی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے بتانے لگا کہ ابا امتحان والے دن میری طبیعت خراب تھی اور یہ کہ میں بایولوجی کے لیے ٹیوشن نہیں رکھ سکا، اس لیے فیل ہو گیا۔ ابا نے میری بات سنی اور پھر مجھے غور سے دیکھتے ہوئے بولے کہ پتر میری بات دھیان سے سن لے، اگر فیل ہو گیا ہے تو کوئی بات نہیں، ناکامی یہ نہیں کہ تو فیل ہوا ہے، محنت کر، دوبارہ پرچہ دے، پاس ہو جائے گا۔ ناکامی تو یہ ہے کہ تم اپنی ناکامی پر بہانے تلاش کر رہے ہو۔ ناکام وہ نہیں جو فیل ہو جائے، ناکام تو وہ ہے جو اس فیل ہونے پر دلیلیں گھڑنے لگے۔ ناکام لوگ اپنی ناکامی پر ہمیشہ طویلیں دیتے رہتے ہیں، کوئی مقدر کو قصوروار ٹھہراتا ہے تو کوئی حالات پر سارا الزام ڈال دیتا ہے۔ یہی وجہ ہوتی ہے کہ پھر یہ لوگ ناکامی کے آگے ہتھیار ڈال کر بیٹھ جاتے ہیں اور زندگی سے شکوے شکایتیں کرتے نظر آتے ہیں۔ اس کے برعکس وہ لوگ جو کامیاب ہونے کی تڑپ لیے ہوتے ہیں، وہ اپنی غلطیوں کو تسلیم کرتے ہیں اور ان سے سیکھتے ہیں اور آگے بڑھ جاتے ہیں۔ کامیاب لوگ ناکامیوں پر دلائل نہیں ڈھونڈتے اور انہیں قبول کرتے ہوئے خود کو بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ابا جی کا ایک ایک جملہ میرے دماغ میں کسی تحریر کی مانند لکھا گیا تھا۔ ابا کی یہ بات کہ ناکامی کا اعتراف کرو اور پھر سے محنت کرو، مجھے کامیابی کا راز سمجھا گئی تھی۔ یہی وہ راز کی بات تھی جس نے مجھے زندگی میں ناکامیوں کو قبول کرنا سکھایا، اور اسی راستے پر چلتے ہوئے میں اس قابل بنا کہ آج الحمدللہ PhD کے لیے کوشاں ہوں۔ میرے اس یقین اور خود اعتمادی نے زندگی میں ہمیشہ میرا ساتھ دیا، مجھے ہمت دی، آگے بڑھنے کا حوصلہ دیا۔ مجھے یاد ہے کہ وہ وقت بھی جب کہ میں گریجویشن کے لیے سارا دن یونیورسٹیوں میں مارا پھرتا تھا۔ یونیورسٹی کا ایک پراسپیکٹس 500 روپے کا ہوتا تھا۔ میں جیسے تیسے کر کے پراسپیکٹس لیتا اور تعلیمی اخراجات کا اندازہ لگاتے گھر پہنچ جاتا۔ میرے پاس ان اخراجات کو پورا کرنے کے لیے کوئی ذریعہ موجود نہیں تھا۔ اس پریشانی میں میرا ایک تعلیمی سال ضائع ہو گیا۔ کسی نے مجھے تعلیم چھوڑنے کا مشورہ دیا تو کوئی یہ کہتا کہ اس تعلیم میں کیا رکھا ہے، کرنی تو نوکری ہی ہے۔ یہی وہ وقت تھا جب میں نے خود کو مضبوط کیا، ان لوگوں کی باتوں پہ نہ تو کان دھرے اور نہ حالات سے سمجھوتا کیا۔ اس وقت میں نے خود سے عہد کیا کہ میں دن رات محنت کروں گا لیکن تعلیم نہیں چھوڑوں گا۔ میں نے ایک مقامی پارک میں کام کرنا شروع کر دیا اور داخلہ کھلتے ہی ایڈمیشن لے لیا۔ اب میں دن میں کام کرتا اور رات کو پڑھتا۔ اس مشکل وقت میں میرا خود پر یقین میرا ہاتھ تھامے مجھے کامیاب مستقبل کی نوید سناتا، جس سے میری ہمت اور میرا حوصلہ مزید بڑھتا جاتا۔ میں زندگی میں کئی بار گرا، کئی بار ناکام ہوا، مگر مجھے اپنے والدین کا سکھایا ہوا سبق اپنی ہر غلطی کو تسلیم کرنے کا حوصلہ دیتا رہا، آگے بڑھنا سکھاتا رہا۔ میں نے کئی بار ناکامیوں کا سامنا کیا، پر ہر بار حالات کی بجائے خود کو ذمہ دار ٹھہرایا، اپنی کمزوریوں پر قابو پایا اور مزید لگن اور دلجمعی سے دوبارہ محنت کرتا رہا۔ کامیاب لوگ ناکامیوں کے ساتھ سمجھوتا نہیں کیا کرتے، انہیں بس ہر حال میں آگے بڑھتے رہنا ہوتا ہے۔ زندگی کا یہ راز، یہ فلسفہ جو پا گیا، اسے کامیاب ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ مزید اچھی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے آئیکن کے بٹن کو پریس کریں، اور ملتے ہیں بہت جلد نیکسٹ ویڈیو کے لیے۔ تب تک کے لیے اللہ